बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान आबिद। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान के मौजूदा सियासी बहरान के ऊपर। बज़ाहिर ये लगता है कि पाकिस्तान का सियासी बहरान एक बंद गली में दाखिल हो गया है और इसका रेजोल्यूशन जो है वो किसी को मिल नहीं रहा। यानी जो सियासी बहरान है उसने एक बहुत बड़ा माशी बहरान भी पैदा कर दिया और जो एक बड़ा माशी बहरान है उसने अमली तौर पर एक सियासी बहरान भी पैदा कर दिया है। ये जो रजीम चेंज हुआ है इसके बाद लोगों का ख्याल था कि शायद हमारे मुल्क में एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी और इस पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के नतीजे में एक इकनॉमिक स्टेबिलिटी की तरफ हम आगे जा सकेंगे। और यही दावा किया था जो उस वक़्त की अपोजिशन और आज की हुकूमत है, जिसने कहा था कि हम इक़्तिदार में आने के बाद, इमरान खान की हुकूमत को तब्दील करने के बाद मुल्क के हालात को बेहतरी के एक ऐसे ट्रैक पे लेके चलेंगे जहाँ से क्राइसिस जो है वो रेजोल्यूशंस की तरफ बढ़ सकेंगे। लेकिन लगता यह है कि ये सारा खेल उल्ट हो गया है और जो हुकूमत तब्दील हुई इमरान खान की उसके बाद मामलात शायद कंट्रोल नहीं हो रहे, शायद क्या यकीनी तौर पे कंट्रोल नहीं हो रहे। अब ये सारा मलबा उठा के साबका हुकूमत पे डालना ये हमारी सियासी रवायत है और अगर हम हर एक का मलबा साबका हुकूमत पे डालते रहेंगे तो फिर मुझे लगता है कि कुर्रा फाल जो है वो मरहूम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के ऊपर आएगा, क्योंकि पहली हुकूमत तो फिर उनकी थी, फिर लगता है कि हालात उन्होंने ख़राब किए थे। देखिए सिंपल सी बात है, ये जो आज की हुकूमत है, जब ये इमरान खान की हुकूमत को गिरा रही थी तो इसको अच्छी तरह पता था कि पाकिस्तान के सियासी और माशी हालात क्या हैं और किस तरीके से इन मामलात को हम डील कर सकेंगे। आप देखिए कि मरकज़ में 13 जमातों ने मिलकर इमरान खान की हुकूमत को गिराया। इमरान खान की हुकूमत तो गिर गई, इमरान खान की दुश्मनी में सारा कट जो है वो भी कामयाब हो गया, जो और बाकायदा हुकूमत गिराने में भी कामयाब हो गए। आपको किसने सपोर्ट की, किसने सपोर्ट ना की, ये बेमानी गुफ्तगू है। इमरान खान की हुकूमत चली। अब ये 13 जमातें जो हैं जो मिलकर हुकूमत कर रही हैं, बज़ाहिर लगता ऐसे है कि जैसे 12 जमातें एक साइड पे खड़ी हैं और PMLN हुकूमत कर रही है और सारा मलबा भी PMLN के ऊपर गिर रहा है। और दूसरी तरफ हालत ये है कि मईशत जो है वो कंट्रोल ही नहीं हो पा रही, जहाँ पेट्रोल की कीमतों में तवातर के साथ इजाफा हो रहा है और ख्याल ये है कि जुलाई में ये 300 रुपये पर लीटर जाएगा। बिजली की कीमतों में इजाफा, सुई गैस की कीमतों में इजाफा, ये जो कुकिंग ऑयल्स वगैरह हैं उनकी कीमतों में इजाफा, महंगाई में बेतहाशा इजाफा। तो मईशत तो कहीं भी इनसे कंट्रोल नहीं हो पा रही। मिफ्ता इस्माइल साहब का कोई जादू नहीं चल रहा और लंदन में बैठे हुए बड़े जादूगर इसहाक डार साहब का भी कोई जादू नहीं चल रहा। और ये जो कहा जाता था कि मुस्लिम लीग नून एक बड़ी तजर्बाकार जमात है, वो भी नहीं चल पा रहा, वो भी नहीं चल पा रहा। देखें आप, यानी वो सारा तजर्बा पीछे कहीं रह गया है। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि पंजाब का क्राइसिस वो भी रिजॉल्व नहीं हो पा रहा। हमजा शहबाज साहब जो है वो एक ऐसे मुकाम पे खड़े हैं, आज अगर उनको इत्तेमाद का वोट लेने के लिए कहा जाए तो वो अपनी अक्सरियत शायद साबित ना कर सकें। और जो लड़ाई इस वक्त पंजाब के अंदर चल रही है, बड़ी दिलचस्प बात है और बड़ी अफसोसनाक बात भी है कि पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में बजट को पास कराने के लिए ऐवान इकबाल में इजलास तलब किया गया वज़ीर आला हमजा शहबाज ने गवर्नर की मिली भगत से। ये क्या हो रहा है पाकिस्तान के अंदर? पाकिस्तान कहाँ लेके जाना चाहते हैं आप? कहाँ ये सियासत और सियासत का इक़्तिदार का जो खेल है ये कहाँ लेके जाएगा पाकिस्तान? लोगों की ज़िंदगियाँ अजीरन हो गई हैं। इस पूरी लड़ाई में जो इक़्तिदार के महाज पे लड़ी जा रही है, आम आदमी का तो कोई मफाद नज़र नहीं आता। आम आदमी तो कहीं खड़ा नज़र नहीं आता, उसके मामलात पे तो कोई नहीं है। यानी आप अंदाज़ा लगाइए कि एहसन इकबाल जैसा पढ़ा लिखा आदमी वो आम आदमी का मजाक उड़ाए ये कह के कि आप चाय की प्यालियाँ जो हैं कम कर दें। फ़लाँ वज़ीर आके कहे तो वो कहे कि मिफ्ता इस्माइल साहब के जी घरों में से बाहर ना निकलें, गाड़ियाँ मत चलाएँ, साइकिलों पे आ जाएँ। कोई फ़लाँ वज़ीर कुछ मंतक देता है, कोई फ़लाँ वज़ीर कुछ मंतक देता है। शहबाज शरीफ साहब कहते थे कि ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, कुछ नहीं हो पा रहा। ये सारा PMLN का तजर्बा इस वक्त अपनी मौत आप बढ़ता जा रहा है और लगता यह है कि हालात इनके कंट्रोल में नहीं है और शायद आने वाले दिनों में भी नहीं होंगे। और इसकी तस्दीक मिफ्ता इस्माइल साहब भी कर चुके हैं कि हमारे पास कोई ऐसा जादू नहीं है कि हम अगले चंद महीनों में कोई लोगों को बड़ा रिलीफ दे सकें। ये सारा मंजरनामा जाहिर करता है कि पाकिस्तान की सियासत बंद गली में दाखिल हो गई है। एक तरफ नए इंतखाबात का फौरी मुतालबा है और दूसरी तरफ 2023 अगस्त में इंतखाबात कराने की बातें की जा रही हैं। जरदारी साहब ने नारा लगाया पहले इस्लाहात फिर इंतखाबात। ये वही नारा है जो माजी में लगता था कि पहले एहतसाब और फिर इंतखाब। लगता यह है कि हुकूमत फंस चुकी है और उनको समझ नहीं आ रही कि इन तमाम मामलात से कहाँ से कैसे निकला जाए और सब के सब इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर खड़े हैं। और दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट का हाल ये है कि सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया पे जो तनकीद हो रही है वो हमारे रियासती इदारों पर और इस्टेब्लिशमेंट पे हो रही है।
اور کہتے ہیں کہ یہ سارا کیا دھرائی آپ کا ہے، یہ سارا جو ایڈونچر ہوا ہے، پولیٹیکل ایڈونچر، یہ جو سیاسی مہم جوئی، یہ جو رجیم چینج کا جو کھیل کھیلا گیا وہ سارا کا سارا انہی کی مدد کے ساتھ کھیلا گیا ہے۔ تو سب سے زیادہ اسٹیبلشمنٹ کو اپنی تاریخ میں تنقید کا شدید سامنا کرنا پڑا ہے، خاص طور پہ نوجوانوں کی طرف سے، ٹویٹر پہ، سوشل میڈیا پہ، ڈیجیٹل میڈیا پہ، ہر طرف ان پہ لعن طعن ہو رہی، وہ خود ایک بڑے دباؤ کی کیفیت میں آ گئے۔ تو اب اس دباؤ سے کیسے نکلا جائے؟ کیا واقعی ہمیں فوری انتخابات کا راستہ اختیار کرنا چاہیے یا نہیں اختیار کرنا چاہیے؟ کیونکہ جتنے بڑے مالیاتی ادارے جو پاکستان کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، یا جو بڑے بڑے طاقتور ممالک ہیں وہ جو پاکستان کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں فائنینشلی، ان کا ایک ہی مطالبہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ جی پاکستان میں پہلے ایک سٹیبل گورنمنٹ لے کے آئیں جس کے پاس 5 برس کا مینڈیٹ ہو۔ ابھی آرمی چیف جب چین کے دورے پہ گئے تو وہاں پہ بھی ان کو یہ کہا گیا کہ ایک مستحکم حکومت ہوگی تو ہم آپ کے ساتھ لانگ ٹرم ریلیشن شپ کریں گے نا۔ سعودی عرب نے کہا کہ پہلے آپ کے IMF کے ساتھ معاملات طے ہوں گے تو ہم آپ کو سپورٹ کریں گے نا، اور IMF کہتا ہے کہ آپ ہماری شرائط مانیں گے تو ہم آگے چلیں گے نا، کیونکہ ایک ایسی انسرٹنٹی پہ مبنی حکومت جو ہے وہ کیسے چیزوں کو لے کے چل سکے گی؟ کون آپ کے اوپر انویسٹمنٹ کرے گا؟ کون آپ پہ بھروسہ کرے گا؟ کون آپ کے ساتھ معاہدے کرے گا؟ کون آپ کے ساتھ چلنے کی کوشش کرے گا؟ تو یہ سارا سچویشن، یہ سارا منظر بتاتا ہے کہ پاکستان میں اس وقت ایک فریش مینڈیٹ درکار ہے، اور یہ مطالبہ عمران خان کا جو ہے کہ نئے انتخابات کروائے جائیں، اس کو صرف عمران خان کے مطالبے پر نہ دیکھا جائے، بلکہ اس کو ایک لارجر پولیٹیکل پرسپیکٹو میں دیکھا جائے کہ پاکستان میں فوری انتخابات اور اس کے نتیجے میں بننے والی حکومت جس کے پاس 5 برس کا واضح مینڈیٹ ہو، شفاف انتخابات ہوں، وہ جا کے دنیا کے ساتھ کنیکٹیویٹی کو جوڑے، اکنامک کنیکٹیویٹی کو جوڑے، پولیٹیکل کنیکٹیویٹی کو جوڑے، جو ہمیں ریجنل سطح کے اوپر، انٹرنیشنل سطح پہ مسائل ہیں ان کا کو توڑ نکالنے کی کوشش کرے، اور ان کے پاس ایک لانگ ٹرم پلان ہو، ان کے پاس مڈ ٹرم پلان ہو، ان کے پاس شارٹ ٹرم پلان ہو، تو بات آگے بڑھے گی۔ تو اس کو انا کا مسئلہ نہ بنایا جائے۔ مجھے لگتا یہ ہے کہ پاکستان کا امیجیٹ جو ریزولوشن ہے وہ شاید فوری انتخابات کی سے ہی ریزالو ہو سکے گا۔ فوری انتخابات کی طرف ہمیں جانا پڑے گا۔ کچھ خبریں اسلام آباد میں چل رہی ہیں، ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اسمبلی جو ہے وہ شاید جولائی کے پہلے ہفتے میں تحلیل ہو سکتی ہے، اکتوبر کے آخری ہفتے میں نئے انتخابات ہو سکتے ہیں۔ اگر ایسا ہو رہا ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ اس پہ سوچ بچار کی جا رہی ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ فیصلہ PMLN کو کا شاید نہ ہو۔ ہمارے خود اسٹیبلشمنٹ کو اس بات کا احساس ہو گیا ہے کہ پاکستان کی اکانومی کو، پاکستان کی سیاست کو چلانا ہے تو اس میں تھوڑی سی اسٹیبلٹی پیدا کی جائے، انتخابات کا راستہ اختیار کیا جائے، اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان بھی اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں اور ویٹ کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ یا سیاسی قوتیں فیصلہ کریں، انتخابات کا راستہ اختیار کریں۔ اگر یہ انتخابات وقت پر ہو جاتے ہیں اور ایک نئی سیاسی قیادت آ جاتی ہے تو ہم ملک کو آگے کی طرف لے کے چل سکتے ہیں۔ ادروائز مجھے لگتا ہے کہ اگر اس ضد پہ قائم رہے کہ انتخابات 2023 میں ہونے ہیں تو پاکستان کا پولیٹیکل کرائسس جو ہے وہ بہت زیادہ ڈیپ ہو جائے گا، اور جب پولیٹیکل کرائسس ڈیپ ہوگا تو اس کا ایک بڑا لارجر امپیکٹ جو ہے پاکستان کی اکانومی پہ پڑے گا، اور پاکستان کی سیاست اور پاکستان کی اکانومی دونوں سٹیکس پہ لگیں گے، اور اس سے پاکستان کی ریاست بھی کمزور ہوگی، پاکستان میں ایک بڑی مہنگائی کا ریلا بھی آئے گا، معاشی بدحالی بھی پھیلے گی، سیاسی عدم استحکام بھی آئے گا۔ اس کے ذمہ دار پھر وہی لوگ ہوں گے جو آج پاکستان کی سیاست میں انا پرستی کا شکار ہو کر بر وقت فیصلے کرنے کی بجائے اس میں اپنی مرضی اور منشا کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، جو شاید ملک کے مفاد میں نہ ہو۔